बैरिस्टर साहब, ये फरमाइएगा, बज़ाहिर लगता ये है कि अदलिया इस पे बहुत नाराज़ है, बरहम है और इसका बहुत सीरियस नोटिस लिया है। इमरान खान को एक सादा नोटिस करने के बजाय बाकायदा शो कॉज नोटिस इशू किया गया है इस लार्जर बेंच की जानिब से। गोया कि अदालत न सिर्फ ये कि इस मामले का बहुत सीरियस उसने नोटिस लिया है, बल्कि उसने ये भी करार दिया है कि ये मामला जो है ये पूरी अदलिया पर इसके असरात होंगे, क्योंकि इमरान खान ने जो तज़हीक की है या जो तौहीन अदालत की है, ये सिर्फ एडिशनल सेशन जज की नहीं की बल्कि पूरी अदलिया की है। जी देखें कामरान साहब, सबसे पहले तो ये अभी फैसला नहीं हुआ कि तौहीन अदालत हुई है या नहीं हुई। ये एक प्रोसेस होता है जिसमें जब भी कंटेम्प्ट अदालत को लगे कि कोई मामला ऐसा है जिसपे कंटेम्प्ट का इशू आ सकता है, तो अदालत शो कॉज नोटिस देती है। शो कॉज नोटिस का मतलब ये है कि आप आके अपने बयान को एक्सप्लेन करें और आप हमें बताएं कि आपकी क्या मतलब था इस बयान से, क्या आपकी नीयत थी। और उसके बाद फिर अगर खुदा न खास्ता ऐसी कोई बात हो जिसमें अदालत समझे कि हमको आगे मजीद का जरूरत है, तो फिर कंटेम्प्ट की कार्रवाई हो सकती है। कंटेम्प्ट का कानून सुप्रीम कोर्ट ने उसकी बड़ी वजाहत की है। आपको याद होगा कि कावस्टी थे, एक बहुत फेमस राइटर थे, वो उनके खिलाफ कंटेम्प्ट हुई थी और इसी तरह कोई 40-50 और लोगों के खिलाफ हो। तो सारी की सारी कंटेम्प्ट्स एक जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने उनका जिक्र किया। उसमें नवाज शरीफ साहब की भी कंटेम्प्ट थी। उन्हें किसी जलसे में सजाने के चीफ जस्टिस होते थे, उनके खिलाफ ऐसी बात की जो मैं शायद दोहरा भी नहीं सकता, लेकिन वो रिकॉर्ड का हिस्सा है उस जजमेंट के। और ये सारे मामला अदालत ने देखे और अदालत ने कहा कि कंटेम्प्ट जो होती है वो कंटेम्प्ट किसी को सजा देने के लिए नहीं होती। अदालत ने ये देखना होता है कि क्या जिस शख्स ने जो स्टेटमेंट दी, क्या उसकी नीयत थी, उसका मतलब क्या था, और वो जो स्टेटमेंट है वो अगर कंटेम्प्ट बनती भी है तो अदालत उसको इग्नोर कर सकता है अगर देखे कि उसमें रेपुटेशन जो इंस्टीट्यूशन की है उसकी रेपुटेशन को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। बैरिस्टर साहब, तो ये सारे आपने फरमाया कि, और हमने भी देखा है उमूमी तौर पे अदालतें सरफ नज़र से काम लेती हैं और अभी भी अमल जारी है। मौजूदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, क्या उनसे पहले के क्या, उनसे पहले के क्या, उनसे पहले के क्या, उनके नाम ले लेके बाकायदा उस हवाले से हम सुनते रहे तमाम बातें, मगर सुप्रीम कोर्ट ने उसका नोटिस नहीं लिया। मगर बहरहाल इस मामले का नोटिस लिया गया है। ये बताइएगा कि इस मामले का नोटिस लेने के हवाले से ये फरमाइएगा कि क्या इससे पहले ऐसा भी है कि सज़ाएँ भी हुई, मिसाल के तौर पर तलाल चौधरी साहब को, दानियाल अजीज़ को और लोगों को बाकायदा सज़ाएँ हुई हैं। तो वो जो आप जिस चीज़ की तशरीह फरमा रहे हैं वो क्या मामलात थे जिसमें कि बाकायदा सज़ाएँ हुई और वो लोग फिर उनकी नशिस्तें खाली हो गई और ज़ाहिर है बड़ी कड़ी सज़ाएँ दी हैं तौहीन अदालत पे? जी, ये जिस केस का मैं जिक्र कर रहा हूँ, जो कि एक लार्जर बेंच का केस था सुप्रीम कोर्ट का, उसमें तो सजाएं नहीं हुई थी, लेकिन ये भी आप नहीं कह सकते कि कंटेम्प्ट की सजा नहीं होती। केसेस हैं जिसमें कंटेम्प्ट की सजा भी हुई है और वो ज़्यादातर वो केसेस हैं जिसके अंदर जो शख्स है वो रिपीट करता जाए कंटेम्प्ट को और वो उसमें कोई रिमोर्स ना नजर आए, उसमें कोई वो अफसोस का इजहार ना करे या कोई माजरत का इजहार ना करे और वो कंटेम्प्ट पे कंटेम्प्ट किए जाए, तो उस किस्म की सिचुएशन में अदालत फिर मजबूर हो जाती है कि वो कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग्स इनिशिएट करे। लेकिन आपको पता है कि जिस तरह आपने खुद फरमाया कि ज्यादातर केसेस ये हैं जिसमें अदालत ने सबसे पहले तो ये समझा है कि कंटेम्प्ट बनती नहीं है, इसलिए वो मामले खारिज कर दिए हैं, शो कॉज के बाद भी, नोटिस के बाद भी। और कुछ केसेस हैं जिसमें कार्रवाई आगे चलाई है, लेकिन फिर अदालत ने समझा है कि हमारी रेपुटेशन को नुकसान नहीं पहुंचा, इसलिए हम वो कार्रवाई खत्म करते हैं। कुछ में जहां माजरत कर ली गई है वहां अदालत ने वैसे ही कहा कि अब माजरत हो गई तो हमें पनिशमेंट करने की या सजा देने की जाता है बैरिस्टर साहब के अगर माजरत कर ले, अनकंडीशनल माफ़ी मांग ले जिस पर इल्ज़ाम हो, तो उमूमी तौर पे अदालतें सिर्फ नज़र से काम लेती हैं और फिर इस माजरत को कबूल करती हैं और फिर ये मामला ख़त्म हो जाता है। तो क्या ऐसा कोई इम्कान है कि इमरान खान साहब, आप लोगों ने जो है ज़ाहिर कानूनी सलाह मशवरे किए होंगे
کہ خان صاحب جو ہیں وہ عدالت جائیں، اور انہوں نے کہا کہ جی ظاہر ہے کہ کسی بھی انداز سے وہ اس پہ اپنی ریگریٹس کا اور اپنی معذرت کا اظہار کر لیں۔ جی کامران صاحب، آپ نے دیکھا ہوگا کہ میں جو آپ کو جواب دے رہا ہوں، میں آپ کو جنرل قانون کے جواب دے رہا ہوں، اور یہ جو ایکچوئل کیس ہے اس کے بارے میں نے بات نہیں کی، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ سب جوڈس معاملہ ہے، اس پہ بھی عدالت نے سماعت کرنی ہے۔ لیکن میں اتنا ضرور کہتا چلوں کہ سب سے پہلے عدالت یہ دیکھے گی کہ کیا جو کہا گیا، جب ایکسپلینیشن آئے گی اس کی عدالت کے سامنے، کیونکہ ابھی شو کاز دیا ہے، اور جب عمران خان صاحب بتائیں گے کہ میرا کیا مطلب تھا اور میں کیا کہنا چاہ رہا تھا، تو پھر مجھے امید یہ ہے کہ وہ اسی ایکسپلینیشن سے سمجھ آ جائے گی کہ یہ کنٹیمپٹ بنتی ہی نہیں ہے، اور اگر کنٹیمپٹ نہیں بنتی تو پھر معذرت کا سوال شاید پیدا نہ ہو۔ لیکن ایک اور بات میں آپ کو کرتا چلوں جنرلی، جو میری اپنی ایک عادت ہے اور میری اپنی ایک انٹینشن ہوتی ہے، وہ یہ ہے کہ عدالتیں جو ہوتی ہیں وہ ایک طرح آپ کی پیرنٹل، ان کی ایک طرح آپ کی وہ پیرنٹس کی جگہ ہوتے ہیں، اور اگر ان کو کوئی عدالت کو کوئی یہ ایسا خدشہ ملے یا ایسا کوئی امپریشن ملے کہ ان کی عدالت کی انسٹیٹیوشن کی توہین ہوئی ہے، تو پھر اپولوجائز کرنے میں، معذرت کرنے میں کوئی حرج بھی نہیں ہوتا۔ اتنا میں آپ کو بتا دوں کہ نہ عمران خان صاحب نہ پی ٹی آئی کا کبھی انٹینشن تھا، نہ ہو سکتا ہے، نہ ہوگا کہ کسی قسم کی عدالت کی توہین کی جائے، تو بلکہ بیر صاحب یہ آپ کا کہنا امپورٹنٹ ہے، آپ کی کہنے کی اہمیت ہے، کیونکہ آپ عمران خان صاحب کے اس وقت کلیدی مشیر ہیں قانونی امور کے، اور آپ کہتے ہیں کہ اگر عدلیہ کو لگے کہ ان کی کسی موقع پہ کسی لفظ سے، کسی انداز سے جو ہے وہ توہین ہوئی ہے، تو وہ باپ کی جگہ ہوتے ہیں، تو ان سے معافی مانگنے میں کوئی عذر نہیں ہے، وہ معافی مانگ لینی چاہیے۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ ایک اور معاملہ ہے جس میں عمران خان صاحب کے خلاف دہشت گردی کا کیس رجسٹر کر دیا گیا ہے اسلام آباد میں۔ یہ ایک عالمی خبر ہے، اس پہ ورلڈ میڈیا اس پہ بات کر رہا ہے، اور یہ ایک نے ہنگامہ مچا دیا ہے پوری دنیا میں، اور ظاہر ہے کہ سابق وزیر اعظم پر دہشت گردی کا الزام ہے اور ایک کیس رجسٹر ہو گیا ہے۔ اس حوالے سے بتائیے کیا ہو رہا ہے، آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ جی دیکھیں کامران صاحب، یہ جو کیس ہے دہشت گردی کا بنایا گیا ہے، اور پوری دنیا میں جو ہنگامہ اٹھا ہے وہ اس لیے نہیں کہ ایکس پرائم منسٹر کے اگینسٹ آپ نے یہ کیس بنایا ہے، وہ اس لیے اٹھا ہے کہ آپ نے ایک سپیچ کرتے ہوئے کسی شخص پہ، جو ایک اپنی فریڈم آف سپیچ، اپنا فنڈامنٹل رائٹ، جو بنیادی حق ہے بولنے کا، وہ ایکسرسائز کر رہے تھے، اس کو دہشت گردی میں کنورٹ کر دیا ہے۔ اس لیے پوری دنیا جو ہے اور یونائٹڈ نیشنز تک اس بات پہ اٹھ گیا ہے کہ یہ کیسا حکومت نے کام کیا ہے، اور حکومت نے کام اس لیے کیا ہے، اس کی بدنیتی اس لیے نظر آتی ہے صاف، کیونکہ ہم سب نے سنی تھی وہ سپیچ، اور سپیچ کے اوپر آج تک دہشت گردی کا مقدمہ نہیں ہوا، نہ ہو سکتا ہے۔ اس لیے کیا گیا تاکہ دہشت گردی کی شک لگا کے، اس کی دفعہ لگا کے، دہشت گردی کے ایکٹ کے دفعہ لگا کے اریسٹ کر لیں، یہ مقصد تھا، اور اس مقصد میں حکومت ناکام ہو بھی گئی ہے اور ہو بھی جائے گی، کیونکہ کوئی بھی عدالت میری نظر میں اس ایف آئی آر کو سسٹین نہیں کرے گا، ایکسیپٹ نہیں کرے گا، مانے گا نہیں۔ عدالتوں کو بھی پتا ہے، قانون بھی یہ کہتا ہے، آئین بھی یہ کہتا ہے، اور ایک لے مین جو وکیل نہ بھی ہو، جس کو قانون کا نہ بھی پتا، اس کو بھی سمجھ آتی ہے کہ دہشت گردی کیا ہوتی ہے، اور یہ کیس کتنا بے بنیاد ہے، جس پہ ایک سٹیٹمنٹ پہ دہشت گردی کا مقدمہ بنا دیا گیا ہے۔ بہت شکریہ۔ بیرسٹر علی ظفر ہمارے ساتھ موجود تھے، سابق وزیر قانون۔